वेलकम व्यूअर्स, अनीस फारूकी प्राइम टाइम की एक और एपिसोड लेके आपके सामने पेश है और इसमें आज हम बात करेंगे यूनाइटेड स्टेट्स में होने वाली जो कि एक एपिसेंटर बना हुआ है पॉलिटिकल एंड इंटरनेशनल डिप्लोमेसी के हवाले से। बहुत ज़्यादा एक्टिविटी हो रही है वहाँ पे। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो कि ह्यूस्टन में हाउडी मोदी का एक सक्सेसफुल इवेंट करके अब न्यूयॉर्क पहुँचे। न्यूयॉर्क में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली से स्पीचेस हो रही हैं, साइडलाइन मीटिंग्स हो रही हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हो रही हैं और बातें हो रही हैं। और जहां दुनिया के दीगर लीडर पहुंचे हैं, जिसमें टर्की के अर्दगान साहब पहुंचे हैं, वहां पाकिस्तान के इमरान साहब भी पहुंचे हैं और इमरान साहब ने भी बातें की हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, मुलाकातें की हैं और उनकी जो इर्द गिर्द घूमती है बातें वो कश्मीर के और उस नैरेटिव के गिर्द घूमती हैं, मुस्लिम उम्मा और दीगर बातें हैं जो आज हम आपसे शेयर करेंगे। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, हम आपको कुछ झलकियाँ भी दिखाएंगे। ताहिर गोरा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनको भी वेलकम करते हैं और आज की डिस्कशन करेंगे। उम्मीद है आप लोग हमें देख रहे हैं, अपने कमेंट्स देते रहिएगा, हमसे रबते में रहिएगा। गोरा साहब वेलकम। थैंक यू जी, थैंक यू। इमरान खान साहब की हम स्पीचेज़ देख रहे हैं। पहली बात तो ये होती है कि एक दुआ होती है कि यार ये को ब्लेंडर ना कर दें, उनसे ज़्यादातर यही हुआ है, लेकिन थोड़ा सा मेच्योरिटी नज़र आई है, लेकिन बातें कहीं ना कहीं फिर भी वो गड़बड़ कर ही जाते हैं। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में साफ ही सवाल कर रहे हैं और वो जवाब देते हैं कुछ और। सुनने की लिस्टिंग कम्प्रीहेंशन का इशू है, क्या है? अजीम मियां ने भी एक सवाल किया, हमारे दोस्त हैं, उन्होंने भी एक सवाल किया था, वो सुन नहीं पा रहे थे। आपने गौर किया होगा बात? जी, वो असल में अजीम मियां साहब ने जब सवाल किया तो उन्होंने अपने सवाल के पहले हिस्से में तीन बार मेट का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। एक में उसने कहा कि यू मेट प्रेसिडेंट ट्रंप, मोदी मेट प्रेसिडेंट ट्रंप, फिर उन्होंने कोई और बात की मेट, वो एक ही मैं खाली चंद सेकंड में तीन दफ़ा कहा। तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान समझे कि शायद अजीम मियां ने उनको कहा है बैग, ठीक है ना। अच्छा, वो एक दफ़ा अगर कहा हो ना मेट, तो आदमी समझ सकता है कि शायद बैग हो सकता है। अच्छा, हमारे तलफ़ मुख्तलिफ हैं सबके, तो वो आप मेट का लफ्ज़ तीन दफ़ा इस्तेमाल कर रहे हैं। यही मैं सोच रहा हूँ कि हम लोगों ने भी इस पर इतना गौर नहीं किया होगा, इसको देखते हैं एक दफ़ा कि हुआ क्या था। तो कि ये जो बैग का लफ्ज़ आया कहाँ से, ये दिमाग में पहले से पकड़ा था, क्या सिचुएशन क्या थी, पहले इसको झलक देते हैं जी। अच्छा, अजीम, डिड यू से आई बैग प्रेसिडेंट ट्रंप? नो, यू मेट प्रेसिडेंट। ओह, थैंक्स। यू आई डोंट, आई हैव नेवर बैग्ड एनी फ्रॉम एनीवन। सो प्राइम मिनिस्टर, नाउ यू हैव मेट प्रेसिडेंट ट्रंप, सो ही हैज मेट मोदी आल्सो, ही हैज मेट ऑन बोथ साइड्स and looks like he has got a tilt towards India, so that's one option. इसमें अजीम साहब ने ये भी बात की कि जो दुनिया का झुकाव या अमेरिका का झुकाव तो इंडिया की तरफ है, लेकिन ये इमरान ने फौरन ये कैच किया कि डिड यू से दैट आई बैग्ड। उसकी वजह अनीसा पता क्या है, इमरान जब एक रोज़ पहले प्रेसिडेंट ट्रंप से मिले थे तो वो उसकी एक बॉडी लैंग्वेज जो थी ना, वो बड़ी सबवर्सिव सी थी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जी, और पूरी दुनिया के मीडिया ने इसको नोट किया, बिल्कुल इसका जिक्र भी किया। तो शायद इमरान जो हैं ज़रा ज़्यादा ईगोसेंट्रिक हैं, अगर हम पाकिस्तानी बैकग्राउंड के लोग इस बात को बखूबी जानते हैं, तो पुरानी कंटेनर की सियासत करने वाले हैं, ठीक है ना, ज़रा ज़रा इसी बात को अपनी अना का बना लेते हैं। तो वो जब मीडिया ने इनको प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ जो मुलाकात पर इनकी जो बॉडी लैंग्वेज थी, जो इनका सबवर्सिव स्टाइल था, ये अगर वो पहली मुलाकात की वीडियो क्लिप्स हम देखें तो कहीं कहीं बस सर कहते कहते रह गए थे, ठीक है ना जी। कोई लोगों को ऐसा लगा कि शायद ये सर निकला इनके टूटा हुआ सारे इनके मुंह से। ऑन द लाइटर नोट, लोग ये भी कहते हैं कि ये बैठे हुए कोई ट्रंप पे कोई स्पेल कर रहे थे, कोई जादू कर रहे थे, तस्बीह भी हाथ में थी उनके। हाँ, वो तस्बीह का तो अब इन्होंने जादू करने वाला सीख लिया अपने घर से ही अमल, और वो स्पिरिचुअलिटी का जो मामला होता है ना, वो दुनिया के दिखावे के लिए तो नहीं होता। अच्छा, फिर वो अरबों का जो स्टाइल भी होता है ना, वो उनका नेचुरल होता है, चूंकि वो उसी में पले बड़े होते हैं, और इमरान साहब जिस तरह पले बड़े हम सबको पता है, तस्बीह के अलावा कुछ और उनके हाथ में होता था। तो अब वो मतलब एकदम से वो जो जैसे एक तरह से वर्ड टू इस्लाम होते हैं ना,
وہ اب وہ شاہ سے زیادہ مصاحب جو ہوتے ہیں بالکل بالکل وہ زیادہ ہو جاتے ہیں ٹھیک ہے تو وہ اب ان کا یہ ایک رویہ ہے کوئی گلٹ ریڈن کہ جی میں یہ تصویر پھیرتا رہوں گا اور پتہ نہیں کیا ہو جائے گا پھر اوپر سے انسٹرکشن بھی ہیں اہل خانہ سے اپنی تیسری بیگم سے جو کہا جاتا ہے کہ بھائی اس سے بڑے دنیا کو وہ فتح کر لیں گے بالکل اب دنیا کو فتح کرنے کسی تناظر میں تسبیح سے ہوگی فتح وہ اب نیو یارک میں بیٹھے ہوئے ہیں اور کر رہے ہیں لیکن یہ جو بیگ اور میٹ کی بات ہوئی ہے تو میرے کانوں نے تو میرے خیال میں سنا ہے کہ انہوں نے میٹی کہا تین دفعہ ایک دفعہ نہیں وہ دیکھتے ہیں کہ کیا کہا تھا پوری بات سن لیتے ہیں پوری بات سن لیتے ہیں کہ اصل بات کیا ہوگی اچھا عظیم ڈیڈ یو سے آئی بیگ پریزیڈنٹ ٹرمپ نو یو میٹ پریزیڈنٹ ٹرمپ آئی ڈونٹ آئی ہیو نیور بیگڈ اینی فرام اینی ون سو پرائم منسٹر ناؤ یو ہیو میٹ پریزیڈنٹ ٹرمپ سو ہی ہیز میٹ مودی آلسو He has met him on both sides and looks like he has got a tilt towards India. So that's one option. Secretary General says that the resolutions on Kashmir were not under Chapter 7. So according to the procedure of the Secretariat, Chapter 6 resolutions are non-binding. And in all that kind of a situation, what are the options left, you know, except appealing to the international community? Because the international community looks like that right now in the face of Indian American alliance the things are getting bad so what you know what procedures you are going to adopt and what is your approach and where are you heading thank you acha Azim did you say I begged President Trump no you met President oh thank you I don't I've never begged any from anyone bada clear tha ji isme koi do rai nahi thi lekin point bhi bada valid uthaya tha Azim mian ne ke یہ جو دنیا کا جھکاؤ اور تو آپ کی کیا اسٹریٹجی ہوگی نہیں دیکھیے عظیم میاں نے بالکل واضح طور پر بات کی جو اب ریالٹی ہے کہ بھائی یو ایس انڈیا الائنس اب جس لیول پہ آ گیا ہے وہ شاید پہلے اس لیول پہ کبھی نہیں آیا اس میں ان کے پاس آپشنس کیا ہے ٹھیک ہے تو آپشنس کا جواب انہوں نے کچھ گول مول دیا ہے مگر اس سے زیادہ ان کو یہ فکر تھی کہ کہیں عظیم میاں یہ تو نہیں کہہ رہے کہ میں نے بیک کیا ہے ہاں یہ کیوں مطلب مجھے یہ سمجھ آ رہا ہے کہ میرے دل کے اندر چور ہے کہ کچھ ایسا ہی میں میرے جب میں بھکاری گوگل پہ لکھتا ہوں تو عمران خان کی تصویر آ جاتی ہے تو یہ تاثر ختم کرنا وہ تو دیکھیے وہ تو اصل میں یہ تھوڑی سی زیادتی ان کے ساتھ بھی ہو گئی کہ بھکاری ان کے ساتھ لکھنے مطلب بھکاری لکھنے سے ان کی تصویر آنے لگی ورنہ تو یہ اس مائنڈ سیٹ کے نہیں تھے جی بڑے بڑے دعوے اور نعرے لگائے تھے انہوں نے اپنی کنٹینر سیاست میں کہ میں آؤں گا تو پتہ نہیں کوئی $200 بلین آ جائے گا میں آؤں گا تو جناب سارے قرضے یوں ختم ہو جائیں گے میں آؤں گا تو مطلب چھوٹے موٹے لیڈر کی تو دور کی بات ہے میں صدر ٹرمپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کروں گا بالکل اور جب شروع میں یہ آئے تھے تو صدر ٹرمپ نے ایک دو سخت ٹویٹ بھی کی تھی پاکستان کے بارے میں تو بڑے بڑے سخت جواب دیے تھے انہوں نے کہ جیسے یہ اس وقت سوویت یونین کے وہ جو ہوتے ہیں نا وہ پرانی ہوتی ہے فیڈریشن شاید وہ تو اس طرح عمران خان نے کیا تھا لیکن یہ تو ہے ان کے اپنے ایگو کے مسائل مگر جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں گراؤنڈ ریالٹیز یہ ہیں کہ وہ اسی پریس کانفرنس سے جب ایک روز پہلے وہ صدر ٹرمپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے تو پوری دنیا کے میڈیا پر دیکھا جا سکتا تھا کہ بڑے گھگیائے سے تھے بالکل جیسے وہ مطلب بات بھی بہت کم کر رہے ہیں ہاتھ سے بس ایک تسبیح کا دانہ گر رہا ہے تو اس ساری صورتحال میں تو اس سے اگلے روز یہ پریس کانفرنس آ گئی جی تو وہ پھر میرا خیال ہے وہی ان کے لاشعور میں تھا بیگنگ والا پارٹ کہ بیگنگ سے زیادہ وہ مسئلہ یہ تھا کہ یار یہ تو دنیا میں کوئی اچھا پرسیپشن نہیں بنا میرا جی لیکن انہوں نے خود یہ کہہ کر یہ کلپ دنیا بھر میں چلوا دیا ہاں ایسا مطلب اپنے منہ سے آپ بیگنگ جب کہہ رہے ہیں تو پھر مطلب میڈیا تھوڑی چھوڑے گا انفارچونیٹلی اینڈ انٹرسٹنگلی خود جو پاکستان کا میڈیا جو ہے اس چھوٹے سے نیریٹو بیگ اور میٹ پہ ان کو ہیرو کے طور پر پیش کر رہا ہے جی کہ جی دیکھا ہمارے پرائم منسٹر عمران خان نے کہہ دیا کہ میں نے آج تک کسی قسم نے بیگ نہیں کیا تو وہ تو یار آئی میں بیگ نہیں کرتا ہوں کٹورا لے کے جو کون جاتا ہے وہ عربوں کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں اور پتہ نہیں بیہائنڈ دا سین یہ تو سامنے آپ کے باتیں کچھ اور کر رہے ہیں نا ہاتھی کے دانت کھانے کے اور دکھانے کے اور پیچھے کیا کچھ کر رہے ہیں اصل میں یہ بھی اب دنیا کو جب انہوں نے بجٹ دیکھا کہ پیسے نہیں ہیں تو انہوں نے کہا کہ پیسے کہاں سے آئیں گے ان کو کسی نے کہا کہ ایسا کرو کہ ایک ڈیم بناتے ہیں رائٹ ڈیم بناؤ گے نا تو یہ تمہارے بہت سارے فالوور ہیں دنیا بھر میں اوورسیز وہ تمہیں فورن ایکسچینج بھیجیں گے اور یہ دو چار بلین چھ بلین یوں آ جائیں گے لیکن وہ نہیں آئے
ना डैम बना, और जो डैम बनाने वाले बाबा थे चीफ जस्टिस वो भी गायब हैं आज, वो भी गायब, और पैसों का भी पता नहीं चला, और पैसों का कनाडा में भी एक दो बिलियन डॉलर का था, कनाडा में भी एक दो बिलियन आए थे, बेचारे लोग जाते हैं भाई कि हम दे देते हैं, चलो शायद वो तो हमदर्दी में जाए, भला हो जाए, लेकिन वो अब छुपते फिर रहे हैं कि यार हमने तो पैसे दे दिए, और वो तो खैर वो एक लंबी कहानी, बंदा ही गायब है, बंदा ही गायब है, क्या कर सकते हैं। देखिए इमरान खान साहब की जो इकॉनमी है इनकी गवर्नमेंट बनने से पहले वो मुर्गियों और कट्टों से शुरू होती है, एग्जैक्टली, ठीक है ना, बड़ी मेच्योर शुरू की थी, हाँ, फिर वो इन्होंने वो माले मवेशियाँ का काम शुरू किया, गाड़ियाँ बेची, भैंसें जो थी बड़ी जो नवाज शरीफ नेपाली हुई थी बकौल उनके, उनको बेचने का ऐलान भी किया गया, तो इस तरह की तो इकॉनमी का मॉडल था इनका जी, तो उस इकॉनमी के मॉडल पर अनफॉर्चुनेटली फिर बैगिंग ही है ना, असल में 22 साल इन्होंने कहा कि मैंने तहरीक शुरू की, 22 साल लगाए मैंने, एक टीम बनाई, आज वो टीम ही नहीं है, हाँ जी, अकेला कप्तान रह गया, हाँ, वो जो टीम में बैठे हुए हैं वो बाकी और लोगों की टीम से बैठे हुए, वो आईपीएल टीम है, बरसरे तस्करा ये बात लाऊंगा, यानी कितने शर्म की बात है कि अमेरिका में ये सब कुछ जो हो रहा है उसमें इमरान खान की हुकूमत के एक वज़ीर प्रोटेस्ट के लिए मोदी साहब के ख़िलाफ़ ह्यूस्टन में जाते हैं जी, और लोगों को इकट्ठा करते हैं जी, उससे भी ज़्यादा मैं आपको बुरी बात बताऊं क्या हुई यार, एक वज़ीर को तो नहीं कम से कम जाना चाहिए, ठीक है पीछे से बैठ के आप ये हरकतें कर लें, समझ देखें ये पूरा वहाँ की कौंसलेट और एम्बेसीज ने इसको अरेंज किया, लेकिन जो दुनिया अमेरिका की तारीख में जो बुरा काम हुआ है ह्यूस्टन में कि उन्होंने इस प्रोटेस्ट के लिए 8 मस्जिदों के एड्रेस दिए थे कि यहाँ से काफ़िले चलेंगे, बस पिकअप वहाँ से मस्जिदों से करेगी, मस्जिद को इबादत के बजाय फितने का इन्होंने सबब बनाया, जो कि हमेशा करते हैं, और फिर ये आरएसएस और बीजेपी और इल्ज़ाम लगाते हैं कि इंतहा पसंदी आरएसएस पे है, अयोध्या में मसला है, यहाँ पर मसला है, लेकिन कितने शर्म की बात है कि पाकिस्तानी अमेरिकन किसी को मुँह नहीं दिखा सकते कि वो मस्जिदें इस्तेमाल की गई हैं एक पोलिटिकल वेंडेटा के लिए, दिस इज़ अनबिलीवेबल। इमरान खान ने बहुत सारी और भी बातें इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में की हैं जो इसी हवाले से, जब हम एक्सट्रीमिज़म की बात करते हैं और मुस्लिम कार्ड की बात करते हैं तो उन्होंने आरएसएस पे भी जैसे आपने जिक्र किया उसका भी जिक्र किया, और उनको एक कोशिश की कि वो एक कश्मीर का एम्बेसडर बनते हुए उसको नेगेटिव पोर्ट्रे करें, मैं आपको उनके वर्ड सुनवाता हूँ जी, द सैड फैक्ट इज दैट अनफॉर्चुनेटली इंडिया टुडे इज गवर्न्ड by a racist, a Hindu supremacist, a party, RSS, which was banned in India 2 or 3 times as a terrorist organization. RSS was responsible for the assassination of Mahatma Gandhi. Prime Minister Narendra Modi, who's a life member of RSS, was responsible for the pogrom which took place in Gujarat, where 2,000 people were butchered, burnt. Under his chief ministership, and for 3 days, the state did not do anything. 150,000 people became homeless, Muslims became homeless. Unfortunately, India has been, is past 6 years, is being governed by an extremist party. It believed in the ethnic cleansing of Muslims from India. This is what the founding fathers of RSS, you can just Google and read what they said, who they were impressed by. Adolf Hitler, Mussolini were their role models. This is all, you can just Google it and you'll find. जो बातें की उस पर मैं बाद में बात करूँगा जी, लेकिन जो टोन इस्तेमाल की वही उसी आदमी के लिए टोन इस्तेमाल कर रहे हैं जिनको ये मिस कॉलें दिया करते थे कि एक दफ़ा बात कर लो मुझसे, एक दफ़ा बात कर लो मुझसे। अच्छा, दूसरी तरफ अब आपकी जो है टोन इस तरफ आ गई है, आरएसएस इज़ ए रेसिस्ट, यू नो टोन बदल जाएगी, यू टर्न लेने के माहिर हैं। अगर मोदी साहब या भारत की सरकार की तरफ से कोई आज बैठक की बात हो जाए तो फिर वो फिर ये सारा यू टर्न हो जाएगा। ठीक, खुद ही फरमाया था कि यू टर्न बड़े लीडर लेते हैं, जो बहुत बड़े लीडर जी, जी। अपने मुंह मियां मिठू बनते हैं सुबह शाम, इनका यही रवैया है। लेकिन ना इनको आरएसएस का पता है, कुछ पता नहीं, यही तो मैं कह रहा हूं, इनको बीजेपी का पता है। अच्छा, फिर वही रेटरिक, एक्सट्रीम रेटरिक कि गुजरात में जी मोदी साहब उस जमाने में, हम मेरे स्टूडियो में कई दफ़ा बात हो चुकी है और बड़े एक्सपर्ट्स ने बात की हुई, मोदी साहब नए चीफ मिनिस्टर बने थे, पहली दफ़ा वो सियासत में अमली तौर पर उतरे थे, बिल्कुल। और ये वाकया जिस तरह हुआ था, ये वाकया
ایسا نہیں ہے جس طرح یہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یا عمران خان جس طرح پیش کرتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ انفارچونیٹلی ایک ایک جو رائٹس ہوئے تھے دنیا میں کہیں بھی. اچھا پھر جو نمبر آئے آتے ہیں کہ اتنے مارے گئے, یہ سب غلط ہیں. نمبر غلط مطلب اچھے خاصے ایگزیجریٹ کر کے بتایا گیا, سینکڑوں میں تھے, بری بات ہے, افسوس ہوتا ہے. لیکن یہ ایک ریالٹی ہے جس کو بھارت کے گجراتی مسلمان سمجھتے ہیں کہ مودی صاحب نے, سر میرا آپ سے ایک سوال ہے, بعد میں کیسے کنٹرول کیا. دیکھیے مودی صاحب چیف منسٹر رہے گجرات کے, ٹھیک ہے, وہ پہلی دفعہ بنے یہ واقعہ ہوا. اس کے بعد اس لیول کا تو دور کی بات ہے, اس سے کوئی 10% بھی چھوٹا واقعہ لیول کا واقعہ انہوں نے گجرات میں ہونے دیا, نہیں ہونے دیا. 6 سال سے وہ پرائم منسٹر ہیں, بالکل ٹھیک ہے نا. اب بدقسمتی سے دنیا کے سماجوں میں, امریکہ ہو, پاکستان میں تو خیر بہت طرح کے واقعات ہوتے ہیں, بہت زیادہ زیادتیاں ہوتی ہیں. اچھا ہندوستان میں کس طرح کنٹرول کر کے رکھا ہوا تھا, مگر عمران خان یا پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ اپنے ریٹرک میں کوئی سنسیئر لوگ نہیں ہیں. سر سنسیئرٹی بھی تو میں آپ سے سوال کر رہا ہوں. جی آپ میرا سوال ہی نہیں سن رہے. جی سر آپ مجھے ٹائم ہی نہیں دے. جی بالکل سوال یہ ہے کہ اگر ایک تھرڈ پرسن پوچھے عمران خان سے کہ آر ایس ایس کے بارے میں آپ نے یہ کہا, تو آپ مجھے بتائیں کہ آر ایس ایس نے کون سا 9/11 کیا, کون سا 26/11 کیا, کون سا اے پی ایس کے اسکول میں جا کے بچوں کو گولیاں ماری, کون سا جو ہے وہ ایک دہشت گردی کا ماحول آپ کے افغانستان میں کیا, آر ایس ایس نے کیا کیا آج تک, ایک کوئی انسیڈنٹ مجھے بتا دیں ہسٹورکلی. تو یہ کیسے کہہ سکتے ہیں یہ آپ ایک وہ آدمی, اب یہ بھی غور کیجیے گا کہ نیو یارک میں بیٹھ کے ایک آدمی کہتا ہے کہ القاعدہ ہم نے بنائی, ٹرین کیا, طالبان ہم نے بنائے, دہشت گرد ہم نے بنائے, اسامہ بن لادن ہمارے رہتا تھا. کون دنیا کا جسے کہتے ہیں نا کہ یہ کامن سینس رکھنے والا بندہ مانے گا کہ آر ایس ایس بری ہے اور یہ برے نہیں ہیں. دیکھیے پہلی بات سوال ہے میرا, آر ایس ایس کے حوالے سے انہوں نے ایک بات کوٹ کی, مہاتما گاندھی کا مرڈر. ٹھیک ہے, اب مہاتما گاندھی کا مرڈر ایک بہت ہی ایکسٹریمسٹ ریڈیکل انسان کے ہاتھوں ہوا. جی ٹھیک ہے, اچھا اس کا ہو سکتا ہے کوئی تعلق آر ایس ایس سے بھی ہو, لیکن آر ایس ایس نے ایز انسٹیٹیوشن تو اس طرح کی کاروائیوں کا سلسلہ نہیں کیا. کوئی نہ کوئی روگ ایلیمنٹ ہوں گے ان کے ہاں, تو روگ ایلیمنٹ ان کے انسٹیٹیوشن خود ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, نمبر ایک. نمبر دو, آج کے بھارت میں ہی اور انہی دنوں میں جب مودی صاحب, عمران خان اور دنیا کے بہت سارے لیڈر نیو یارک میں, امریکہ میں بیٹھے ہوئے ہیں, امریکہ میں مودی صاحب ایک تقریب میں شرکت کرتے ہیں مہاتما گاندھی کی 150 سال, ٹھیک ہے نا جی. ٹھیک ہے, پورے بھارت میں اسی بی جے پی کی حکومت جن کے ساتھ بلا شبہ آر ایس ایس ان کے ساتھ ہیں جی, تو یہی حکومت مہاتما گاندھی کو اپنے لیڈر کے طور پر پیش کر رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ایسا کبھی ممکن ہے کہ مارنے والے اپنے ہی لیڈر کو ہیرو کے طور پر پیش کریں؟ جی ٹھیک ہے نا, جیسے آپ نے لیاقت علی خان کو مارا لیکن آج تک اس کو ہیرو نہیں مانتے آپ. وہ اس کو تو ہیرو ماننے کی دور کی بات ہے, آپ نے کبھی ڈاکٹر عبدالسلام کو ہیرو نہیں مانا. ٹھیک ہے, چلیں ڈاکٹر عبدالسلام لیاقت علی خان کو بیچ میں نہیں لاتے, انہوں نے اب تک پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے یہ جو بات کرتے ہیں, انہوں نے اپنے بنگالیوں وہ جو مسلمان بہن بھائی تھے ان کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ بالکل کوئی شرم ہے ان کو؟ کیا عمران خان کو کبھی بھی وہ مہاتما گاندھی والی بات اٹھاتے ہیں ایک شخص کے ذاتی فیل کی جو 1971 سے بہت پہلے کا واقعہ ہے. 71 تو ان اس کے مقابلے میں کل کی بات ہے. وہ ایک شخص کا قتل نہیں تھا, وہ کوئی لاکھوں لوگوں کا قتل تھا, ریپ تھا. کبھی اس بغیرت شخص نے یا اس کے پیچھے کھڑی بغیرت اسٹیبلشمنٹ نے کبھی اعتراف کیا ہے؟ کبھی نہیں. ٹھیک ہے نا, کبھی نہیں. دنیا کی آنکھوں میں جو نا آئی واش کرتے ہیں لوگ, بلوچستان میں ہزاروں لوگ مارے جا چکے ہیں, مہاجر ہزاروں لوگ لاپتہ ہیں. ایتھنک کلینزنگ کی بات کی سر گورا صاحب, ایتھنک کلینزنگ. ٹھیک ہے نا, ایتھنک کلینزنگ انہوں نے کہا کہ اگر 8 ملین لوگ وہاں پہ کشمیر میں اس طرح سے جیل میں رہتے ہیں یا جو بھی ہے, لیکن اس کے بعد 70 ملین کراچائٹس, کراچی کے باشندے, ٹھیک ہے, پشتون, ملینز آف پشتونز, ملینز آف بلوچ, بلکہ میں تو کہتا ہوں آدھا پاکستان جیل میں. ایسا ہی ایسا اس ملک کا پرائم منسٹر بیٹھ کے بولتا ہے کہ 8 ملین آدمی جیل میں ہیں. مطلب اتنی کلینزنگ کی بات کرتا ہے, ڈیموگرافک چینج کی بات کرتا ہے. یہ مجھے سمجھ میں نہیں آئی بات. سر نہیں سمجھ میں ہمیں ضرورت نہیں ہے, یہ بالکل واضح طور پر ہے کہ آدھے سے زیادہ پاکستان اس اسٹیبلشمنٹ اور اس کے پپٹ پرائم منسٹر عمران خان سے بیزار ہے. ٹھیک ہے نا جی, یہ بات کلیئر ہے, یہ آپ کو یا مجھے سمجھنے کی اب کوئی ضرورت نہیں ہے, یہ بات کلیئر ہے.
جب ہم میں انیس بھائی آپ اور جب ہمارے اور ساتھی ٹیک ٹی وی پہ یہ باتیں کرتے ہیں وہ جو پاکستان کے ہائپر نیشنلسٹ ہیں یا جو اسٹیبلشمنٹ کے ٹرولز ہیں وہ سوشل میڈیا پر آ کر آپ کو مجھے ہمارے اور باقی ساتھیوں کو گالیاں دیتے ہیں دھمکیاں دیتے ہیں مارنے کی دھمکیاں دیتے ہیں جی ان سب بے شرموں کو اتنا سمجھنا چاہیے کہ یہ کس دنیا میں رہ رہے ہیں جی یہ کس کی آنکھوں میں دھول جھونک رہے ہیں بالکل عمران خان یہ جو کشمیر کا ڈرامہ پاکستان سے امریکہ تک رچا رہا ہے بالکل یہ اصولوں کی بنیاد پر ہو تو میں نے عرض کیا وہ پہلے بنگالیوں سے شروع ہو نا بالکل صحیح بات ہے اور مہاجروں تک جائے مگر اس سے چھوڑیے یہ ڈسٹریکشن کر رہا ہے پاکستان کے مسائل سے بالکل اس کے ساتھ پاکستان کی کوئی سیاسی پارٹی آن بورڈ نہیں مطلب یہ آئی واش ہے جو کہ یہ کر رہے ہیں اور اس میں آپ بیٹھ کے بات کرتے ہیں کشمیر کی لیکن آپ اپنے گھر میں جو ہو رہا ہے وہ اس کو دیکھتے نہیں میں ایک اور کلپ آپ کو دکھاتا ہوں اس پہ بات کرتے ہیں میں اپنے پروڈیوسر سے کہوں گا اگلی کلپ چلائیں پھر ہم اس پہ بات کرتے ہیں واٹ پاسبل بینیفٹ از پاکستان گوئنگ ٹو ہیو ناؤ سینڈنگ ان ٹیررسٹ ون دیئر 900,000 سیکیورٹی فورسز دیئر دہشت گرد بھیجنے کا کیا فائدہ ہاں جبکہ وہاں پہ پہلے ہی 900 جو ہے فوج تو کیا پاکستان کہتے ہیں فوج بیٹھ گئی کیا پاکستان دہشت گرد بھیجتا ہے یہ عمران خان صاحب جو کہہ رہے ہیں بار بار کہتے ہیں ابھی انہوں نے 3 دن پہلے امریکہ میں ہی ایک کانفرنس میں کہا کہ ہم نے القاعدہ کو ٹرین کیا جی ٹھیک ہے نا جی ٹھیک القاعدہ وہ ہے جنہوں نے 9/11 کیا ٹھیک ہے پھر یہ اپنی بات پھیرتے ہوئے اسی انٹرویو میں پریس کانفرنس میں کہتے ہیں کہ جی وہ تو ہم نے القاعدہ کو ٹرین کیا تھا جب امریکہ کا پیسہ تھا امریکہ کی مرضی تھی سوویت جنگ کے خلاف ٹھیک ہے ایسا تھا میں بھی سمجھتا ہوں لیکن اس کے بعد پھر القاعدہ کو آپ نے کیوں استعمال کیا کیا القاعدہ اور طالبان کوئی مختلف چیزیں تھیں جی وہ اصل میں ایک ہی چیز کے دو نام تھے بالکل پھر 3 نام ہوئے اب حتیٰ کہ آئسز جس سے فائٹ پوری دنیا ریسنٹلی کر وہ بھی اسی کی ایک برانچ وہ بھی اسی کی ایک برانچ ہے بالکل ٹھیک ہے نا جی بالکل درست تو سوال یہ ہے کہ یہ کہتے ہیں جی کہ ہمیں مطلب وہاں تو 9 لاکھ فوج بیٹھی ہے پہلی بات ہے وہاں کشمیر میں 9 لاکھ فوج ہر کس نہیں ہے بالکل ٹھیک ہے نا جی نہ شخص کو نمبر کا پتہ ہے نہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو کسی نمبر کا پتہ ہے وہ چندریان کا معاملہ ہوا تھا نا تو پاکستان کے آئی ایس پی آر کے جنرل نے لکھ دیا نا 900 بلین آگے نہ روپے تھے نہ ڈالر ہم نے ایزیوم کیے تھے 900 بلین روپے بھی ہوں تو 900 بلین روپوں کو انڈین 900 بلین روپوں کو 70 وٹ ایور ان کا ریٹ ہے اس سے ڈیوائڈ کر کے سمپلی کیلکولیٹر پہ دیکھ لیں کہ کتنے بلین ڈالر بنتے ہیں بالکل اچھا کسی چیز میں ان کو نہ گنتی کا پتہ ہے نہ جغرافیے کا پتہ ہے نہ سائنس کا پتہ ہے نہ تاریخ کا پتہ ہے نہ تاریخوں کا پتہ ہے نہ پتہ ہے کسی چیز کا ان کو پتہ نہیں ہے پتہ کیا ہے کہ ہم نے اچھے کپڑے پہن کے اتر شتر لگا کے آ کے کپڑے وپڑے استری کر کے کشمیر کرنی ہے ٹھیک ہے اور ہاتھ میں تسبیح لے کے خود اللہ اللہ کرنی ہے اور دوسرے جو ہیں اگر ان کی کوئی ریلیجیس ایفیلیشن ہے تو اس کو ٹارگٹ بنانا ہے اور اس کو ٹارگٹ بنا کے اپنے دل کو خوش کرنا ہے سمجھنا کہ ہم ہیرو بن گئے بالکل ٹھیک ہے یہ ان کا رویہ ہے اچھا جب یہ بات ہم کرتے ہیں کھل کے کرتے ہیں تو یہ پھر ان کے ٹرولرز ہمارے پیچھے وہ تو آتے ہیں وی ڈونٹ کیئر وہ اس کی طرف فکر نہیں ہے کتنی زبان بندی کریں گے ٹھیک تو مقصد یہ ہے کہ یہ کم از کم اپنے لیے ہی سچ بول لیں بالکل کسی کے لیے اگر سچ نہیں بول سکتے تو اپنے لیے ہی سچ بول لیں اچھا اس میں لیکن ایک بات ہے کہ یہ ان کی جو جتنی بھی ابھی ہم نے پریس کانفرنس دیکھی اس میں ان کی جو الٹی سیدھی جو ریٹرک تھا وہ اپنی جگہ رائٹ لیکن ہی از ناٹ ویری آپٹیمسٹک رائٹ آپ نے دیکھا ان کی ایک مایوسی ہے دل ٹوٹا ہوا ہے دل دکھا ہوا ہے اندروں دل دکھیا ہے سر نہیں نہیں وہ تو سر پوری وہ جو اندر کی بات ان کو پتہ ہے وہ 2-3 سائیکولوجیکل جو ہے نا اسٹیٹ آف مائنڈ کے ساتھ چل رہے ہیں اچھا اندر سے ٹوٹے ہوئے ہیں دل دکھوا ہوا ہے ڈس اپوائنٹمنٹ ہے دنیا سے ساتھ ساتھ ان کو صرف پاکستان کا نہیں پوری امہ کا ہیرو بننے کا شوق ہے اور پتہ نہیں وہ جیسے کہتے ہیں نا کوئی انٹلیکچولی اتنے کہ یہ بالکل ہالو آدمی ہے یہ بھی اور ان کے پیچھے بھی پیچھے جو لوگ کھڑے سارے کے سارے اصل میں دیکھیں ان کو اندر سے پتہ ہے کہ یار ہمارے ساتھ کوئی کھڑا ہوا ہے نہیں ٹھیک ہے نا سعودی عرب نے ان کو جہاز تو دے دیا کہ چلے جاؤ نہیں اور ووٹ نہیں دیا جی جنرل اسمبلی میں کتنا بڑا فرق ہے بالکل مطلب ان کو لالی پاپ تو دے دی جاؤ بیٹا تمہیں جہاز چاہیے لے جاؤ بیگم کو ادھر ہی چھوڑ جاؤ کیونکہ تم وہاں فرسٹ لیڈی کو نہیں لے جا سکتے اچھا ایک الگ بحث ہے یہ میں چاہوں گا آپ کو ان کا فیس ایکسپریشن دکھاؤں اور ان کی وہ مایوسی دکھاؤں کہ عمران خان کس طرح سے اچھا اصل میں اس کو مایوسی نہیں کہتا ہوں
मैं इसको वो गुस्सा कहता हूँ जो कि इन्होंने ह्यूस्टन में होने वाले मोदी साहब के हाउडी मोदी की सक्सेस, उसकी उसकी जो मैसिवनेस है, ह्यूमंगस एक रिसेप्शन है, एक रिएक्शन है आवाम का, और साथ साथ ट्रंप और मोदी साहब का दोस्ताना है, वो किस तरह से मायूसी की शक्ल में इमरान के चेहरे पे दिख रहा है, ये क्लिप ज़रूर देखिएगा। टू बी एब्सोल्युटली फ्रैंक, आई एम अ बिट डिसअपॉइंटेड बाय इंटरनेशनल कम्युनिटी. I'm disappointed first because, you know, where if 8 million Europeans were put under siege like this for 50 days, or Jews were put under siege, or Americans were put on siege, well, forget Americans, even 8 Americans were put under siege, but I'm talking about any other, I mean, would the reaction have been the same? You know, they make statements and there is no pressure as yet on Narendra Modi to lift the siege. So we will keep mounting the pressure. And I will tell the UN, I mean, I'm speaking on Friday, I will tell them that if there is a massacre, I mean, what are 900,000 troops doing there? When India says that, you know, these Pakistan is sending terrorists, 500 terrorists, what can 500 terrorists do in front of 900,000 troops? ये जो एक बात कही इन्होंने, मायूसी तो आपने देख ली जी, लेकिन इमरान खान ब्लड बात की बात करता है, इमरान खान बात करता है खून बहेगा, मैसेकर होगा, मैं बता रहा हूँ मैसेकर होगा, मुझे पता है मैसेकर होगा, आप ये देखिए कर्फ्यू उठाओ फिर मैं बताता हूँ क्या होगा. एक तो मायूसी आपने देख ली, वो मायूसी नहीं है, वो गम है, फ़र्क जाने ना, मायूसी और गम में क्या यार, ये मोदी साहब ने कैसे छक्का मार दिया, स्टेडियम से बाहर बॉल फेंक दी, क्या कहते? देखिए बात ये है कि ये तो अभी इमरान को पता चल चुका है, मायूसी का अभी इजहार भी हमने देखा और महसूस किया कि जी दुनिया उनके साथ है. अच्छा ये अब एक ही ले रहे हैं अपनी ये पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के पपेट और इस्टेब्लिशमेंट कि जी ये दुनिया इसलिए इंडिया को तरजीह दे रही है कि वहाँ पर इन्होंने इन्वेस्टमेंट करनी है, बड़ी मार्केट. अच्छा उनको ये नहीं समझ आ रही कि बात इससे कहीं ज़्यादा की है. ठीक है, जो ह्यूस्टन में सर ट्रंप ने शिरकत की थी मोदी साहब के साथ, उसमें उन्होंने एक बात वाजे की थी कि हम अब भारत के साथ स्पेस और साइबर वॉर के ख़िलाफ़ और स्पेस पे जाने के लिए इकट्ठे चलेंगे जी. ये इतनी बड़ी बात है कि समझ ही नहीं आ सकती जी. पाकिस्तान के साइंस मिनिस्टरों को मैं साइंस नहीं कहा करता, नहीं, नहीं, साइंस है, साइंस साइंस की वो ये जो साइंस लड़ाने वाले हैं ना, एक हमारे एक्सप्रेशन था पंजाबी का कि ये सारे साइंस लड़ाते हैं अपनी तरफ से. इसका कहीं भैंस लड़ाने से ताल्लुक तो नहीं है? तकरीबन इन्होंने उसको साइंस लड़ाने को भैंस लड़ाने से ही, बल्कि भैंस लड़ाना भी एक साइंसी अमल होता अमल है. हो हाँ. लेकिन ये जिस तरह की सेंस लड़ाते हैं ना, वो भैंस लड़ाने के जिस तरह के डड्डू वजीर इन लोगों ने बिठाए हैं, तो फिर यही होगा. ठीक है, दो साशी कवान हो गई जो उल्टी सीधे बयान देती हैं कि जी कोई कोई एक कोई नीचे तब्दीली आ गई, जमीन हिल गई, ये हो गया. मतलब को फवाद चौधरी हो, वो क्या नाम, वो करोड़ गिनते रहते हैं, 1,000,000 1,12,00,000, मतलब कोई एक है, मैं एक नहीं, शेख रशीद हो, 20-25 नाम, पाओ पाओ के एटम एटम बम है हमारे पास, 100-100 ग्राम के, 100-100 ग्राम के. ठीक है ना जी, ये इनका इनका कैलिबर है, ये इनका हाल है. अच्छा अब ये इस सारे चक्कर में ना, ये दुनिया को बार बार कह रहा है इमरान कि भाई बात सुने चाहिए कि वहाँ बड़ी मार्केट है भारत में, तो इसलिए आप उधर जा रहे हैं. अच्छा दुनिया को पता है कि सर मार्केट का मसला नहीं है, भारत एक स्ट्रेटजिक अलायंस है उस रीजन में जी. ठीक है, वेस्टर्न वर्ल्ड का और ख़ासतौर पर अमेरिका का, अब ये बात है. सेकेंडली स्पेस की बात है, साइबर वार में, आईटी की दुनिया में, आप खुद आईटी के अनीस भाई, भारतीयों से बड़ी कंपनियां किन की हैं? नोबडी. ठीक है, नॉर्थ अमेरिका जो है वो कंट्रोल्ड बाय इंडियंस, तो कौन उनके साथ साइबर की दुनिया में पार्टनर बनेगा? भारतीय बनेंगे ना? बिल्कुल. अच्छा ये वो सारा, ये सारी जिंदगी ना अपनी पाकिस्तान के साथ पैरिटी बराबरी के चक्कर में. अच्छा इसी बात पे मेरा भी एक ऑब्जेक्शन है जी, मुझे अपने ऊपर ऑब्जेक्शन है. बिल्कुल ठीक, कि मैं भी ऐसे शो कर रहा हूँ, आप भी ऐसे शो कर रहे हैं कि कभी कभी हम इंडिया और पाकिस्तान को कंपेयर करने लग जाते हैं. मैं तो कहता हूँ देयर इज नो कंपैरिजन. नहीं वो सर, देयर इज एब्सोल्युटली नो कंपैरिजन व्हाटसोएवर. हम कंपेयर नहीं कर रहे हैं, हम यही बार बार बता रहे हैं कि ये अनकंपेयर. अपनी औकात जान के जियो. ठीक है ना, आपकी औकात उतनी है जितना आपको रेड कारपेट मिला था, छोटा सा ना, वो खत्म हो गया, डोरमैट जो था वो खत्म हो गया, वो मिला था, दैट्स इट. दैट अच्छा उसके बाद देखिए अभी भी सोल्यूशन क्या है, अभी भी सोल्यूशन ये है कि इमरान खान एस्टेब्लिशमेंट में अपने सर्वाइवल के लिए
अकल मंदी के लिए कोई इनमें थोड़ा सा शऊर हो तो ये पता क्या पैगाम दे। अभी न्यूयॉर्क में भी हैं एक दो दिन, कहीं जी कि ठीक है इंडिया नहीं बैठ रहा, ना बैठे, हमारे मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं। तमाम भारतीयों के लिए वीज़ा हमारा खुला हुआ है, नंबर वन। ठीक है, नंबर दो, यार कश्मीर के मामले पे बात कर लेंगे, आपके पास कश्मीर हमेशा रहा है बड़ा हिस्सा, अब आपने यूनियन टेरिटरी बना दी, यार आपको निभाऊ हो, वहाँ पे जो मुसलमान हैं उनके लिए हम पैगाम देते हैं कि ये रीजन हमारा मुश्तरका है, प्यार से अमन से रहते हैं। बिल्कुल, हम श्योरिटी देते हैं पूरी दुनिया को, कोई कोई आदमी नहीं जाएगा, और ये श्योरिटी नहीं चाहिए सिर्फ दुनिया को, साथ उसके साथ ये है कि जनाब आप फिक्र ना करें, ठीक है, ये हमारे देश के जो दरवाजे हैं ना ये खुले हैं। ठीक है ना जी, ये बातचीत के दरवाजे नहीं खोल रहे आप, उनके घर के दरवाजे खोलने की बात कर रहे हैं, क्योंकि देखें नहीं इमरान खान ये कहते हैं वो अपने दरवाजे खोले ना, वो तो भारत में दरवाजे बंद किए नहीं। इमरान खान के तो आप सुने, अभी मैंने इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस के हम पूरी नहीं चला पा रहे, लेकिन इसमें बहुत सारे एक पॉइंट मुझे मैंने नोट किया था, वो ये था कि वो ये कहते हैं कि हम इंडिया से बात करने को तैयार हैं, राइट, एक तो वो कर्फ्यू उठा ले, हम जब से उससे पहले बात नहीं करेंगे, लेकिन उससे बाद दूसरी जो कंडीशन है वो ये है कि 370 वापस ले ले। वो इंडिया का स्टांस ये है कि ये तो टेबल पे टॉपिक ही नहीं है, बात करनी है तो पीओके की कर लो, उस पर हम कुछ करते हैं बातचीत। तो दूसरा जो आप बात कह रहे हैं ना, बड़ी आइडियल बात है, लेकिन हमारा, मैं ये समझता हूँ, मैं इमरान खान को अगर मशवरा दूंगा तो ये दूंगा कि आपने बात करनी है तो ट्रेड पर कर लें, आपने बात करनी है तो बॉर्डर्स पर कर लें, फ्रेंडशिप की बात करें, लेकिन आप रिलीजन कार्ड को नहीं इस्तेमाल करें। जो आप ये रिलीजन खेलते हैं ना, आई डोंट थिंक दैट शुड बी ऑन द टेबल। आपने न्यूयॉर्क में बैठ के मुस्लिम कार्ड की बात कर दी, वहाँ मैं आपको सुनाऊं? जी बिल्कुल सुनाइए जी। द ओनली रीजन द पीपल ऑफ कश्मीर आर बीइंग सब्जेक्टेड टू दिस इज बिकॉज दे आर मुस्लिम्स एंड दिस इज रेजोनेटिंग इन 1.3 बिलियन मुस्लिम्स एंड इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर मुस्लिम वर्ल्ड टू प्ले इट्स पार्ट बिकॉज दे आर ओनली सफरिंग बिकॉज दे आर मुस्लिम्स। द हिंदू कश्मीरीज आर नॉट सफरिंग and that's why it is important for them to take a stand, because if the Muslim countries don't take a stand for whatever reason, for their own trade or whatever agreements, that's what leads to radicalization, when the governments do not express the wishes of the people and when they see injustice. So I hope that you know, the Muslim countries, we will have the OIC meeting next month. Afsos ki baat hai कि मुस्लिम कश्मीरियों का दर्द है इमरान खान को, हिंदू कश्मीरियों का जिक्र नहीं है। मेरा आपसे सवाल है, क्या पंडित, हिंदू पंडित, वो कश्मीरी नहीं है क्या जो वहाँ हिंदू रहते हैं? और जम्मू में ख़ास तौर पे मैं बताऊँ, जम्मू में जितनी ज़्यादती हिंदुओं के साथ हुई है इन सारे पीरियड में, जितनी भी महबूबा मुफ्ती और अब्दुल्ला और ये इन सब की हुकूमतें रही हैं, सबसे ज़्यादा डिप्राइव्ड नेशन अगर कोई है तो वो जम्मू के हिंदू हैं। देखिए, वो बात कर रहे हैं कि हिंदुओं के साथ, यानी कश्मीरी हिंदुओं के साथ कोई मसला नहीं है। पहली बात ये है कि अगर मैं तो मसला बता रहा हूँ, इनमें ज़रा सी ऑनेस्टी हो, सिर्फ 1989 और 1990 को याद कर लें, जब हिंदू पंडितों का देश निकाला हुआ। बिल्कुल, जब वहाँ पे नारे लगे थे पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के टेररिस्टों के, एक जम्मे गफीर जो पहुँच गया था, जब उन्होंने ये नारे लगवाए थे वो जो कश्मीरी यूथ को इस्तेमाल करके कि जी ये जो मतलब हम निकाल देंगे यहाँ पे लोगों को, बड़े बड़े घटिया किस्म के नारे लगाए थे, कभी इसकी बात नहीं करेगी पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट। अच्छा ठीक है, ये तो मैं तब की बात है, वो हिंदू पंडित कश्मीरी जो हैं बेचारे, जिस तरह निकले कश्मीर से, अभी तक रीसेटल नहीं हो पाए। बिल्कुल नहीं, ठीक है। अब उनकी कहीं जाके सुनी गई कि ये 370 ख़त्म हुआ। बिल्कुल ठीक है, अभी भी जो रह रहे हैं हिंदू वैली में, वो को बहुत अजीम ज़िंदगी में, चांद एक जो रह गए हैं बच गए हैं, उनके कुछ अजीम ज़िंदगी नहीं है, ठीक है, लेकिन अब वो बहाल होगी। अच्छा, फिर दूसरा, ये जो मुस्लिम कार्ड बरत रहे हैं, मैं आपको दावे से कहता हूँ, ये जो 8 मिलियन 80 लाख के फिगर बार बार देते हैं, जो वैली के आसपास ज़्यादा हैं मुस्लिम कम्यूनिटी, ये मुस्लिम कम्यूनिटी कह रहे हैं, वो कश्मीरी हैं, भारतीय कश्मीरी हैं, और चाहे वो मुस्लिम हैं, उनकी अक्सरियत जो है ना वो अमन के साथ रहना चाहती है। उनकी अक्सरियत के जो लोग हैं वो वहाँ के पुलिस अफसर हैं, आर्मी में हैं, बड़े बड़े अहदों पे हैं, वो पाकिस्तान के इसी एक्सट्रीम रेटरिक पे सुबह शाम ट्वीट देते हैं, कहते हैं कि फॉर गॉड से
یہ بکواس نہ کرو. بالکل. اور اچھا ابھی علماء ہند کے نے ابھی یہ کہا, یعنی ہندوستان کے مسلمانوں کی یہ شخص جب یہ بات کرتا ہے اس کو شرم کرنی چاہیے, اس کو تو اپنے مسلمانوں کی بات کرنی چاہیے. بالکل ٹھیک ہے نا. بالکل. اچھا پھر وہ جو ہندوستان کا اکثریت جو مسلمان ہیں, ان میں سے ہمارے پاس کچھ بڑے بڑے لیڈرز, آپ اور میں ان کو اسکائپ پہ لیتے ہیں اپنی ٹیم, جی جی وہ بھی ہیں. آپ میں ہندوستان جاتا رہتا ہوں, میں دیکھتا ہوں, کوئی ایشو نہیں ہے. میں پورے ہندوستان کی بات کر رہا ہوں, کشمیر میں گیا نہیں ہوں. تو وہ کہہ رہے ہیں, علماء ہند والے پاکستان کو کہہ رہے ہیں کہ شٹ یور ماؤتھ. ایگزیکٹلی. ٹھیک ہے. ایون اویسی جو مودی صاحب کے اتنے خلاف ہیں, جو حتیٰ کہ وہ وندے ماترم کا نعرہ بھی نہیں لگاتے اس معاملے پہ, بالکل وہ بھی ان کو کہتے ہیں کہ پاکستان آرمی ٹیررسٹ ہے. میرے پاس ویڈیو ہے, میں کس دن دکھا دوں گا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے نا جی. وہ بھی یہ کہتے ہیں حتیٰ کہ, ٹھیک ہے, کوئی ہندوستان کا مسلمان عمران خان کی اس بک بک کو یا اسٹیبلشمنٹ کے, پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ اس پروپیگنڈے کو بائی کرنے کو تیار نہیں, چونکہ گراؤنڈ ریئلٹیز ڈفرینٹ ہے. اچھا جو کشمیری ہیں, یہ درست ہے کہ انہوں نے چند ہزار ان کے کشمیری سمپتھائزرز اسٹیبلشمنٹ کے بیٹھے ہوئے ہیں, وہ جو بلیک آؤٹ موبائل فون کب رہ گیا ہے, باقی تو لینڈ لائنز کھل گئی ہیں, کیبل آ گیا واپس, تو وہ جو ہے. اچھا یہ اپنے میں جھوٹ بولتا ہے یہ شخص کہ جی وہ اسکول نہیں جا رہے بچے تو ہفتے بعد اسکول کھلنا شروع ہو گئے. جی ٹھیک ہے نا جی. وہ جا رہے ہیں, گاڑیاں چل رہی ہیں. یہ اچھا پھر یہ خود ہی ڈسپوائنٹمنٹ کہتا ہے کہ دنیا نہیں کر رہی. بھائی دنیا کو اندھی ہے, یورپین یونین کو اندھی ہے. یورپین یونین سے جھٹکے کھا کے آئے ہیں نا ابھی یہ پچھلے ہفتے ہی جنیوا سے. ٹھیک ہے نا جی. ان کے مندوب وہ کوئی اندھے ہیں سر. دنیا کی ایک بھی ہیومن رائٹس آرگنائزیشن جو ہے وہ اس بات کو ماننے کو تیار نہیں. چھوٹی موٹی کسی ایک نے بات کی, بی بی سی نے بات کی, لیکن وہ کوئی انٹرنیشنل لیول پہ کام. اچھا وہ کوئی مفادات کے لیے نہیں رکے ہوئے. ان کو کیا مفادات سر, وہاں ہوا ہی نہیں کچھ. ٹھیک ہے, وہ ہوا ہی نہیں. وہ تو کہتے ہیں کہ یہ تو اچھا ہے کہ یار آپ لوگوں نے کم از کم پروٹیکشن کنٹین کیا ہوا ہے, کنٹین کی ہوئی سچویشن کو, اور دھیرے دھیرے لوگوں کے سمجھ میں آنا شروع ہو گیا کہ شکر ہے اب ہم یونین ٹیریٹری میں آ گئے ہیں, ہمارے یہاں ٹوریزم آئے گا, ہمیں انصاف ملے گا, یہ جو چند خاندانوں کا جو اس پہ راج ہے یہ ختم ہوگا, اور جو ہے نا عام آدمی جو پس رہا ہے وہاں پہ ڈسکریمنیشن ہوئی ہے سر, بہت بہت کھلا ڈسکریمنیشن ہوئی ہے. میں نے ہندوؤں کے خلاف, ہندوؤں کے خلاف بتا رہا ہوں میں, کیونکہ وہاں پہ جو ریسرچ میں نے کی ہے, یہ دو میں نے پروگرام بھی کیے پہلے, اس میں سر بڑی بڑی جو ہے نا مسلم, یہ جو مسلم کارڈ استعمال کر رہے ہیں, تو میں تو سمجھتا ہوں اس کو ہندو کارڈ استعمال کرنا چاہیے تھا کہ یہاں پہ مسلمانوں نے جو یہاں پہ قابض رہے ہیں, جن کو یہ اسٹیبلشمنٹ سپورٹ کرتے رہی ہے, انہوں نے ظلم کیا. اچھا یہ جو مسلم کارڈ استعمال کر رہا ہے, پھر میں بنگلہ دیش پہ آؤں گا, وہ کیا نان مسلم تھے ان کی اکثریت؟ جی ابھی میں پڑھ رہا تھا بلوچستان میں جو بیٹھے ہوئے ہیں عقیدے کے اعتبار سے مسلمان ہیں, تو ان کے ساتھ یہ جو ظلم و ستم ہو رہا ہے, تو اس کو شرم نہیں آتی؟ بات ابھی ایک اوپن لیٹر دیکھ رہا تھا سر, الطاف بھائی نے ابھی ایک الطاف حسین صاحب نے ابھی ایک اوپن لیٹر آج ہی جاری کیا ہے. روز وہ بےچارے احتجاج کرتے رہتے ہیں, خط لکھتے رہتے ہیں دنیا کی آرگنائزیشنز کو, وہ بھی یہ بات کرتے ہیں. اچھا سندھی جو ہیں ان کا عقیدہ بھی تو اکثریت کا مسلمانوں کا نا, اور جو ہندو سندھ میں بستے ہیں ان کے ساتھ کیا برا سلوک ہو رہا ہے؟ اچھا سب سے اہم مسئلہ پشتون پٹی کا ہے جی, پختونستان کے, اور یہ جو وہاں پہ وزیرستان کے وہ لوگ کوئی مطلب نان مسلم ہیں؟ بالکل. اچھا کس منہ سے یہ شخص اور اس کے پیچھے کھڑی اسٹیبلشمنٹ یہ گھٹیا باتیں کرتے ہیں؟ بالکل. اور اسی لیے تو وہ جو ڈس اپوائنٹمنٹ کی بات اس نے کی تھی عمران خان نے پیچھے, وہ ڈس اپوائنٹمنٹ اسی لیے ہے کہ وہ سب ان کو کہہ رہے ہیں کہ تم اپنے آپ کو آئینے میں دیکھو, تم اتنے فیک شخص ہو مسٹر عمران خان, تمہیں شرم نہیں آتی؟ جی تم کس منہ سے ایسی باتیں کرتے؟ بالکل. اور دوسری بات یہ گور صاحب کہ میں نے جیسے کہا نا کہ دا کی ٹو دا سکسیز فار عمران خان از کہ یہ ریلیجن ایتھنک کارڈ یوز کرنا بند کر دیں, اسلامک کارڈ, ہندو کارڈ, یہ کارڈ, ٹیررزم. اچھا اسلامک ٹیررزم پہ بھی مجھے یاد آیا ایک بات انہوں نے کہی تھی, وہ ایک کلپ میں دکھا دوں پہلے آپ کو, بڑا انٹرسٹنگ کلپ ہے, وہ دیکھتے ہیں. دا بگیسٹ ڈیمیج ڈن ٹو مسلمز از دیٹ آفٹر 9/11 ٹیررزم was associated with Islam. So Islamic terrorism, Islamic radicals. And constantly these words were used by leaders of Western countries. We stand proudly in defense of liberty, and we are committed to protecting innocent civilians from the threat of radical Islamic terrorism. اچھا تو جب یہ ٹرمپ صاحب نے ایک دن پہلے یہ بات کہی تو عمران صاحب کی ملاقات ہوئی ہوگی, تو پریس کانفرنس میں تو وہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں کہ یار یہ اسلامک ٹیررزم کا انہوں نے ٹیبوز بنا دیے. ٹرمپ صاحب سے انہوں نے بات کی ہوگی کہ آپ نے یہ کیوں بولا؟ ان کی مجال نہیں ہے سر. کیا پتہ بول دیا نہیں بولا, یہ اگر بولے تو یہ ان کی دس ٹویٹ نا اب تک آ چکی ہوتی. ٹھیک ہے نا جی. ان کی مجال نہیں ہے یہ بولنے کے لیے, تو کچھ اور گئے ہیں. یہ بولنے کے لیے کیا گئے ہیں؟ اسلام کے لوگوں کو بیچنے کے لیے گئے ہیں.
इन्होंने वो हमारे पास क्लिप इस वक्त रेडीली अवेलेबल नहीं है वरना वो दिखाएं. इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में पूछा था कि किसी जर्नलिस्ट ने कि आप जो क्या पैगाम देंगे, चूँकि वो जर्नलिस्ट ने कहा कि हमें बैकडोर से पता चला है कि ट्रंप साहब का कोई पैगाम आप सदर रूहानी को देंगे. जी जी, ईरान में भी ठीक है. उन्होंने कहा कि मैं इसी काम के लिए तो सऊदी अरब गया था. जी, सऊदी अरब ने भी मुझे मैसेज दिया. यानी ये साबित हुआ कि वो उमरे के लिए नहीं गए थे, वो तो इस काम के लिए गए थे, वो बेचने के लिए गए थे. ठीक है, उमरा तो वो हो गया, वो गए हैं तो उमरा हो ही जाता है सऊदी अरब आप जाएं तो. ठीक है ना जी. और जब आप सरबराहान से मिल रहे हैं तो कोई इशू तो नहीं है ना. अच्छा, फिर वो उन्होंने कहा कि मुझे, मैं रिवील नहीं कर सकता इन्फॉर्मेशन, मुझे सदर ट्रंप ने भी ये बात कही है मुलाकात में बिल्कुल कि मैं ज़रा रूहानी साहब से बात करूँ. फिर उन्होंने कहा मेरी मुलाकात भी रूहानी साहब से हो चुकी है, यही साइड लाइन पर जो UNO की मीटिंग्स हो रही है उनके साइड लाइन पर मेरी मुलाकात भी हुई और मैंने रूहानी साहब को मैसेज भी दे दिया, लेकिन मैं रिवील नहीं कर सकता जी. तो ये जो उम्मा उम्मा का कार्ड इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो उम्मा इन उम्मा के कार्ड को वेस्ट इनसे इस तरह इस्तेमाल करवा रही है. वही तो बच्चों, तुम ये काम करो ना, तुम ये काम कर लो, तुम जहाज में चले जाओ. वही जो मैंने पहले बात की थी. ठीक है ना, वोट नहीं देंगे तुमको UNG में. ऑफ कोर्स कैसे मिल सकता है, मतलब UNG में बैठा हुआ है ये शख्स बोल रहा है, परसों शायद या कल या परसों ये बोलेगा वहाँ पे भी, यही तकरीर करेगा जो 5 अगस्त से कर रहा है, बार बार कर रहा है, एक दफा और कर दे. वो डिमोट होकर कश्मीर के एम्बेसडर बन गए ना, प्राइम मिनिस्टर से. बिल्कुल बड़ी डिमोट होकर वो कश्मीर के एम्बेसडर बन गए और वो कह रहे हैं कि जी मुझे रूहानी से भी मिलना है और तालिबान वॉन्ट्स टू मीट मी. हाँ जी, वो मुझसे मिलना चाहते थे लेकिन अभी मुझसे नहीं मिले. अच्छा, उसमें भी वो बार बार हर जगह हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में हर तकरीर में वो बड़े दुख से कहते हैं, वो तो एक ट्वीट आई. ट्वीट किसकी आई थी? सदर ट्रंप की. ट्रंप की आई थी. ठीक है, वो एक ट्वीट आई, सारा कुछ कैंसिल हो गया. यानी कि वो ट्वीट ही काफ़ी सदर ट्रंप ने समझी सब कुछ इनकी मेहनतों पर पानी फेरने के लिए, हत्ता के फ़ोन पर भी बात नहीं की जी, हत्ता के अपने एम्बेसडर को भी नहीं बताया नहीं कि भाई इसको कह दो कि ये हमें इस तरह करना रफ सौदा मंजूर नहीं है. वो एक ट्वीट ही दी सदर ट्रंप ने. तो वो अगर सदर ट्रंप की एक ट्वीट इनके इतने बड़े मंसूबों पर पानी फेर सकती है तो सामने सामने बैठ के जो डांट पड़ रही है वो जो, हाँ ये जो सामने पब्लिक को दिखावे के लिए छोटी सी प्रेस ब्रीफिंग होती है उसको छोड़े जी, पर्दे के पीछे जो बात तो हैंडशेक होता है ना, हाँ, पर्दे के पीछे जो बात होती है फोटो आप, वो भी आ जाती है बाहर, काफी आ चुकी है इन्फॉर्मेशन. तो अनफॉर्चुनेटली मैंने जैसा बीच में अर्ज किया अनिस भाई, अगर इसमें लीडरशिप होती, ये वाकई उस रीजन में करना चाहता अमन, तो ये कर सकता था. ये अमली तौर पर कह के कि जनाब अमली तौर पर हमने टेररिज्म के मामले बंद हैं, ये जो टेररिस्ट बैठे हुए हैं हमारे यहाँ, जो दुनिया मानती है और हम भी मानते हैं, इनका केस इंटरनेशनल जस्टिस कोर्ट को दे रहे हैं, यू आर वेलकम टू कम हेयर, हमें आप बेशक ना आने दें क्योंकि आप हम पर एतबार नहीं करते, आप इधर आए, और इसके अलावा जनाब कश्मीर से कोई लेना देना नहीं है जी, इतनी मेहरबानी करते हैं जितना हमारे पास है वो रहने दें, आपका तो कभी भी हमारे पास आया नहीं, अब तो कोई चांस ही नहीं है. बिल्कुल यकीन कीजिए कि वो विद इन कपल ऑफ मंथ्स चीज़ें रीजन में पीस की तरफ जा सकती थी और पाकिस्तान की बेहतरी हो सकती थी, लेकिन वो करने की बजाय वो उल्टा ये RSS BJP नाजी है मोदी, कातिल है मोदी, हैं जी, और फिर जनाब क्या है कि ये भारत एक हिंदू सुप्रीमिस्ट पॉलिसी है, हम निपट लेंगे, देख लेंगे, न्यूक्लियर बम फाड़ देंगे. अच्छा, ये सारा रेटरिक चल रहा है जी, जी. तो इस रेटरिक के बाद इनका क्या हाल होगा, क्या हो रहा है, होगा तो छोड़िए सर, हो ये रहा है कि बल्कि मैं आपको ये बता दूं कि न्यूयॉर्क जो है इस वक्त बड़ी गहमा गहमी है. ठीक है, बड़ी एक्टिविटीज़ हो रही हैं इस वक्त. इमरान खान भी मौजूद हैं वहाँ और उसी हॉल के बाहर, उसी बिल्डिंग के बाहर 47th Street पर आधा पाकिस्तान मौजूद होगा और वो उनके लिए इस्तकबाल के लिए नहीं होगा, उनको वेलकम करने के लिए नहीं होगा, उनको मिरर दिखाने के लिए होगा, फेस में उनको बोलेगा कि इसमें आईने में अपना चेहरा देखो कि यू आर एलिमिनेटिंग दीज कम्युनिटीज़, यू आर डूइंग अट्रॉसिटीज़ ऑन दीज कम्युनिटीज़, आप जेनोसाइड कर रहे हो, आप एक डेमोग्राफिक चेंजेस ला रहे हो, आपने पूरे के पूरे गाँव पश्तून बोलेंगे कारपेट बॉम्बिंग कर दिए, महाजिर बोलेंगे कि आपने कराची को लॉकडाउन रखा हुआ है. ये कश्मीर की बात करते हैं, 2013 से 16 से लॉकडाउन रखा हुआ है कराची को इन्होंने, कैसे किस मुंह से बात करता है कश्मीर की, ये बात ही नहीं कर सकता. ये कहता है कि हम कश्मीर में एलिमिनेटेड हो रही हैं कम्युनिटीज़, मैं कहता हूँ पाकिस्तान से एलिमिनेट कर रहे हैं, हो चुकी हैं. बंगाली तो, आज तक इनसे माफ़ी का कह रहे हैं, माफ़ी मांगो हमसे, इन्होंने जो हिस्टोरिकल ब्लंडर्स किए हैं
تھینک یو گورا صاحب، بہت بہت شکریہ. یہاں ہمارے پروگرام کا بھی ختم ہو گیا ہے، لیکن عمران خان صاحب ابھی نیو یارک میں ہیں. 27 تاریخ کو سیٹرڈے کو 47th اسٹریٹ پہ نیو یارک میں جنرل اسمبلی کے باہر پاکستان، پورا پاکستان اور اس کی کمیونٹیز، مختلف کمیونٹیز جو وہاں رہتی ہیں، جو کہ 70-80% پاکستان کو ریپرزینٹ کرتی ہیں، وہ عمران خان کے خلاف مظاہرہ کر رہی ہیں، جو ہم آپ تک پہنچائیں گے. ہماری رپورٹنگ ٹیم وہاں پہ ہوگی. اور عمران خان جس وار کرائم کی بات کرتے ہیں، میرے خیال میں جب بھی کبھی وار کرائم یا ٹرائل کا ذکر آئے، عمران خان اس میں کھڑے ہوں گے کٹہرے میں. اس جینوسائڈ کا جواب دینا ہوگا، ان اٹراسٹیز کا جواب دینا ہوگا، انفورسڈ ڈسپیئرنسز کا جواب دینا ہوگا، اور ایکسٹرا جوڈیشل کلنگس کا جواب دینا ہوگا. عمران خان کو پاکستان کو آگے بڑھنے کے لیے ریلیجن اور اسٹیٹ کے افیئرس کو سیپریٹ کرنا بہت ضروری ہے، ورنہ یہ کام آگے نہیں بڑھ پائے گا. عمران خان کو امن کی بات کرتے وقت یہ سوچنا ہوگا کہ نیوکلیئر اسٹیٹ ہونے کی بات کون کرتا ہے، کہ دو نیوکلیئر اسٹیٹ آمنے سامنے کھڑی ہوئی ہیں. کہاں کھڑی ہوئی ہیں صاحب؟ ایک اسٹیٹ بات کر رہا ہے پرمانو بم کی، دوسری اسٹیٹ بات کرتا ہے مانوتا کی، انسانیت کی، ہیومن رائٹس کی. تو یہ دو نیوکلیئر اسٹیٹ نہیں کھڑی ہوئی، یہ ایک کھڑی ہوئی ہے جو کہ ایک گرام دو گرام کے پاؤ پاؤ کے بم کی جو بات کرتے ہیں، جو آپ دنیا کو ایک امیج دے رہے ہیں، جو اسٹیٹسمینشپ دکھائی جا رہی ہے جس لیول کی، وہ آپ کو کہیں نہیں لے کے جانے والی. اسٹاپ کمپیئرنگ پاکستان اینڈ انڈیا، اسٹارٹ ورکنگ آن پاکستان، اسٹاپ ریلیجیس ایکسٹریمزم فرام یور کنٹری، اینڈ دین ورلڈ ول ٹاک ٹو یو، ورلڈ ول لک ایٹ یو. یہیں تک تھا ہمارا پروگرام. ہیو اے گریٹ ایوننگ، سی یو نیکسٹ ویک.